बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। मैं आप सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और जैसे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने आपको बताया कि हमारी चीफ मिनिस्टर की रिफॉर्म्स की एक बहुत बड़ी लिस्ट है, जिसमें आपने देखा सुथरा पंजाब में पहली दफ़ा मैं, क्योंकि रेगुलरली अपने कब्रिस्तान जाता हूँ, तो इस दफ़ा पहली दफ़ा एंड दिस इज़ फॉर आवर चीफ मिनिस्टर फ्रॉम माई साइड एज ए पाकिस्तानी, कि जब मैं अपनी दादा और दादी की कब्र पे गया तो बाखुदा पहली दफ़ा वो इलाइशे, वो तफन, वो बदबू नहीं थी। तो एक चीज़ जिसे हम सब को अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें करना चाहिए। कमिंग बैक टू एजुकेशन नाउ, पिछले सवा साल में मैं सिर्फ कुछ कंपैरिजन्स आपको देना चाहता हूँ कि हम कहाँ थे और आज हम कहाँ हैं। बिकॉज़ इसी हॉल में हमारे से सवालात किए जाते थे कि जब 26 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स ही रेगुलर नहीं हैं तो क्या तालीम क्या डिलीवर करेगी। जब आपके सूबे के अंदर 80 लाख से ज़्यादा बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं तो आप क्या करेंगे। जब आपके पास 1,25,000 टीचर्स शॉर्टेज है तो आप उसे कैसे रिफॉर्म करेंगे। जब आपके पास करीबन 15,000 स्कूल्स ऐसे हैं जो बिल्कुल फंक्शनल नहीं है, उन नॉन फंक्शनल से मेरा मकसद है 50 बच्चे, 30 बच्चे, 60 बच्चे, और इसी तरह क्वालिटी ऑफ एजुकेशन और करिकुलम। सो मैं सबसे पहले तो शुरू करूंगा कि पिछले साल पब्लिक सेक्टर स्कूल्स में जो इनरोलमेंट्स हुई, जिनमें कुछ कोस्ट इनरोलमेंट्स भी शामिल थी, वो थी 1.1 मिलियन, 11 लाख बच्चे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह आके सिस्टम में 1,08,00,000 के करीब बच्चे थे जब हमने अपनी गवर्नमेंट संभाली। और मैं आई अगेन वांट टू गिव क्रेडिट टू मैडम चीफ मिनिस्टर, बिकॉज देखें यंग लोगों के बारे में बातें सभी करते हैं, बट फॉर मी एज अ यंग पर्सन हु केम टू द असेंबली एट 38 ईयर्स, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे कोई पोर्टफोलियो दिया जाएगा। बट मैडम चीफ मिनिस्टर ने यंग लोगों को ट्रस्ट किया और उसके रिफॉर्म्स की पहली लिस्ट की आज देखें अल्हम्दुलिल्लाह 1.1 मिलियन, 11 लाख बच्चों से इनरोलमेंट हमने पिकअप की है। और इनरोलमेंट ड्राइव चलती है अक्टूबर तक, बट अल्हम्दुलिल्लाह एज ऑफ नाउ 26 लाख बच्चे पब्लिक सेक्टर स्कूल्स के अंदर इनरोल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर आप ये भी सवाल कर सकते हैं कि ये आपको कैसे पता है कि इनमें गोस्ट इनरोलमेंट्स नहीं हैं। तो हमने एक एक बच्चा नादरा के साथ लिंक कर दी है। वी पेड 25 रुपीज़ टू नादरा टू मेक श्योर कि सिकंदर एक ही स्कूल में इनरोल्ड हो, सिकंदर 3 स्कूल्स में ना हो। सो 11 लाख इनरोलमेंट वाले सूबे से, जिसमें करीबन 1.5-2 लाख फेक गोस्ट इनरोलमेंट होती थी, 26 लाख इनरोलमेंट एंड इट इज़ कंटिन्यूड। और 18 लाख बच्चे ऐसे हैं जो हमने पिछले एक साल में सिस्टम से निकाले। तो अगर हम वो ना निकालते तो शायद हम आपके सामने बड़े बड़े फैक्ट्स एंड फिगर्स और प्रेजेंट करते कि देखें आज हमारे बच्चे 1,70,00,000 पे चले गए। बट हमारी चीफ मिनिस्टर ने कहा था कि झूठ नहीं बोल, ट्रांसपेरेंसी रखनी है। इसी तरह 1,25,000 टीचर्स शॉर्ट थे। जब मैं पहली दफ़ा आया, ब्रीफिंग दी गई, मैडम चीफ मिनिस्टर ने हमारी ड्यूटी लगाई कि इसका डेटा एनालिसिस करें। जब किया तो ये पता चला कि मैक्सिमम टीचर्स शॉर्टेज 56,000 उन स्कूल्स में है जहाँ पे बच्चों की तादाद ही बहुत कम है। उसके लिए हमने 4 मॉडल्स बनाए। क्विकली यंग एंटरप्रेन्योर्स, इस सूबे का कोई एक बच्चा या बच्ची जिसने मास्टर्स किया हो और 2 बैचलर स्टूडेंट्स हों। जिन स्कूलों को कहा जाता रहा कि ये स्कूल बेच रहे हैं, ये स्कूल जो है सरकारी स्कूल जो है नीलाम कर रहे हैं, ना हमने स्कूल नीलाम किए, ना उन स्कूलों के अंदर 1 रुपया फ़ीस ली जाती है, उनमें फ्री किताबें दी जाती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें बच्चों को साउथ पंजाब के अजला में फ्री पैक ऑफ मिल्क भी दिया जाता है। अब उससे क्या रिफॉर्म हुआ। सो लेट से मैं सिकंदर हूँ, मुझे मेरे गांव का स्कूल मिल गया, मेरे साथ 2 पार्टनर्स थे। मेरा वालिद गरीब आदमी है, बट मेरे पास इंटेंट था, मेरे पास तालीम थी। अब उन स्कूलों में 5,700 स्कूल हमने पहले फेज़ में जो आउटसोर्स किए, उनमें इनरोलमेंट थी 2,20,000। और कब से थी? कई दहाइयों से। 1990 का बना हुआ स्कूल है, 80 का बना हुआ स्कूल है। आज अल्हम्दुलिल्लाह उन्हीं स्कूल्स के अंदर इनरोलमेंट 2,20,000 से 4,60,000 क्रॉस कर चुकी। और फिर हमें सरकारी स्कूल्स और पेफ के सरकारी स्कूल्स का ये भी कंपैरिजन करना है कि 4,000 रुपये में हमें पब्लिक सेक्टर के अंदर सरकारी स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है। यहाँ पे हमने पर चाइल्ड सब्सिडी 600 से 1,500 की। सो तीसरा हिस्सा कॉस्ट में बेहतर क्वालिटी की एजुकेशन मिल रही है। और वो 1,25,000 टीचर्स
کا جب ہم نے انالیسس کیا جس پہ میں ذکر کر رہا تھا، تو اگر 1.5 کروڑ بچے ہیں، 3.25 لاکھ ٹیچر ہیں، ہم نے بچوں سے ٹیچر کو ڈیوائڈ کیا تو اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو نکلی 30-31 کی. تو جب اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو پرفیکٹ ہے تو ٹیچر شارٹیج 1.25 لاکھ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پتا چلا کہ گوسٹ انرولمنٹ اس وجہ سے ہوتی ہے. میرے اپنے شہر کے اسکول میں 1800 بچے لکھے ہوئے ہیں، موقع پہ نکلے 1200، کیونکہ ایڈیشنل جو 17 ٹیچرز تھے انہوں نے بھی تو وہاں رکنے کا بہانہ لگانا. تو اب ہم انہیں ریشنلائز کر رہے ہیں. 36,000 ٹیچرز سرپلس بیٹھے ہوئے ہیں اسکولز میں. ایک اسکول میں ضرورت نہیں ہے وہاں بیٹھے ہیں اور ساتھ والے اسکول میں. تو پہلی دفعہ پچھلے 15 سال میں صوبے میں ریشنلائزیشن کی ایکسرسائز انڈر وے ہے الحمدللہ. 55,000 اسکولز میں سے جو 35,000 اسکولز ہیں ان کے اسکول ہیڈز ہی نہیں تھے. جیسے آپ نے کہا کہ وائس چانسلرز نہیں ہیں تو کیسے یونیورسٹیز پرفارم کرتی. سو ہم نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن اور ورچوئل یونیورسٹی کو آن بورڈ لیا، اور جس طرح ہم نے ٹرانسپیرنٹ سی اوز، ڈی اوز اور ڈیپٹیز لگائے جن کی مدد سے ہمارے سرکاری اسکولوں میں قریباً 20 ارب روپے الامنائز کی مدد سے لگائے گئے. خانے وال میں 500 اسکول سولرائز ہو چکے ہیں. اٹک آدھا ڈسٹرکٹ آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. پنڈی کی 2 تحصیلیں کمپیوٹر لیبز ڈونیٹ ہو چکی ہیں. کئی ایسی چیزیں ایز الامنائز. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ ریفارمز ادروائز کیا ہوتا تھا کہ ایک چیف منسٹر آتے تھے یا آتی، انہوں نے آ کے کہنا کہ یہ 1,50,000 ٹیچرز شارٹ ہیں، انہوں نے کہنا 50,000 بھرتی کر دی. 50,000 ٹیچرز کے لیے 50 ارب روپے آپ کے ٹیکس پیز کے پیسے. ہم نے وہ بھی سیو کیے ہیں اور آج ٹیچرز شارٹیج ہم لے کے آ گئے ہیں 30,000 پہ. اور انشاءاللہ جس طرح میڈم چیف منسٹر نے کہا کہ ہم ٹیچرز ریکروٹ کریں گے، ہم کرنا چاہتے ہیں. بٹ میں نے بھی ایم اے اسلامیات کیا ہے، آپ نے بھی کیا ہے، سر مزمل نے کیا ہے، اور 4 لوگوں نے کیا. مجھے کیسے پتا ہے کہ ان میں اچھا ٹیچر کون ہے؟ سو دنیا میں اس کے لیے ٹیچرز سرٹیفیکیشن کا رجیم ہے کہ آپ پہلے 2 سال پڑھائیں، سرٹیفائی ہوں کہ میں سرٹیفائڈ ٹیچر ہوں. سو پہلا ٹیچر سرٹیفیکیشن رجیم بھی الحمدللہ خالی پبلک سیکٹر کے لیے نہیں، پرائیویٹ سیکٹر کے لیے ہم لے کے آ رہے ہیں. اور اسی طرح ای ٹرانسفر پالیسیز ہمیشہ آپ سنتے ہوں گے کہ رشوت دیں ٹرانسفر کرا لیں. اب میں آپ سے وزیر تعلیم کے طور پہ آئی ایم ہیئر ٹو آسک یو کہ ایک سنگل انسیڈنٹ بتائیں پچھلے 1.25 سال میں جہاں کسی نے پیسے دے کے ٹرانسفر کرایا ہو. اور پھر ہم نے اپنے سی اوز، ڈی اوز اور ڈیپٹیز کے 3 ٹیسٹ لیے. لمز نے ٹیسٹ ڈیزائن کیا، بی این یو نے چیک کیا کہ ہمارے آفیسرز بھی تو میرٹ پہ لگنے چاہیے نا. یہ کیا میرٹ ہوا کہ منسٹر نے ایک اور لگا دیں؟ تو اب ہمارے پاس 400-500 آفیسرز کا پول ہے جو پاس ہیں. انہوں نے مطلب لاہور کے 12-14 ارب روپے اگر سی او نے لگانے ہیں اور اسے بیلنس شیٹ نہیں دیکھنی آتی، اسے ای میل پہ رسپونڈ نہیں کرنا آتا. کئی ہزار فیمیل ٹیچرز ہیں، اسے ہراسمنٹ پہ بیسک ایجوکیشن نہیں ہے. تو ہم نے وہ سارا پروسیس کر کے وہ پول بنایا. اور اسی طرح وہ کہتے تھے کہ سکولز جو ہیں وہ پرائیویٹ سکول سے بہتر ہونے چاہیے. تو آپ آئیں جہاں میں نے اپنے بیٹے کو داخل کرایا، میڈم چیف منسٹر نے اس کا ایڈمیشن کیا. اگر پنجاب کیا پورے پاکستان میں بھی ایسا سکول ہو جو اس کے سٹینڈرڈ پہ ہے، اور ارلی ایئرز کے بارے میں کبھی سرکاری سطح پہ سوچا ہی نہیں ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ بچہ 5-6 سال کا ہو سرکاری سکول میں داخل کرا دیں. بٹ آج کل ارلی ایئرز کی ایجوکیشن بڑی امپورٹنٹ ہے. 3.5-4 سال سے فاؤنڈیشن لٹریسی اور نیومرسی سکلز بلڈ ہوتی ہیں. سو ہم نے نہ صرف ارلی چائلڈہڈ ایجوکیشن کا کمیشن بنا دی ہے